मेरी अलखिदमत हर साल लाखों जिंदगियां संवारती है। नौजवानों को पढ़ाना, बीमारों को सेहत की सहूलत देना, बेसहारा यतीमों की किफालत करना, बुनियादी जरूरत से महरूम शहरियों तक पानी पहुंचाना, कुदरती आफात में फंसे लोगों का हाथ थामना, बेरोजगारों को बिला सूद कर्ज देना और रोजमर्रा जिंदगी के हर मसले पर इंसानियत की खिदमत करना। अलखिदमत ने मेरा ब्रांड पाकिस्तान एक्सपो का हिस्सा बनकर आवाज उठाई कि अब सिर्फ पाकिस्तानी ब्रांड्स की बारी है। शजरकारी, समर इंटर्नशिप और स्पॉटलाइट के जरिए नौजवानों के दरमियान कंटेंट क्रिएशन का कंपटीशन। मेरी अलखिदमत ने साल 2025 में भी लाखों पाकिस्तानियों की जिंदगी संवारी है। बनो काबिल, मुल्क के मुस्तकबिल की फिक्र का नारा तो सबने लगाया, पर सिर्फ अलखिदमत कराची के बनो काबिल प्रोग्राम ने ही यूथ पर सारा सरमाया लगाया। 3.0 के बाद 4.0 समर स्प्रिंग और फिर फॉल सेशन, शहर भर के 51 ट्रेनिंग सेंटर्स में 28 IT कोर्सेज की मुफ्त तालीम ने हजारों बच्चों को रोशन मुस्तकबिल का रास्ता दिखाया। इस साल बनो काबिल ग्रेजुएशन की तकरीब के बाद अब तक बनो काबिल से पास आउट स्टूडेंट्स की तादाद 75,000 हो गई है। यानी अल खिदमत कराची की बदौलत पाकिस्तान ने ग्लोबल IT इंडस्ट्री में अपना मकाम बनाया। हेल्थ, सेहत की सहूलियात इंसान का बुनियादी हक है। बच्चा हो या जवान, मर्द हो या औरत, बुढ़ापा हो या किसी भी किस्म की मोहलिक बीमारी, अल खिदमत के शहर भर में कायम अस्पताल, क्लिनिक्स, मेडिकल और डायग्नोस्टिक सेंटर्स में शहरियों को सहूलियात मिली सारी। मेडिकल कॉन्फ्रेंस का इनेकाद, फार्मेसी की होम डिलीवरी, फ्री मेडिकल कैंप्स, MRI की जदीद तरीन मशीनरी पर हजारों पेशेंट्स के सस्ते तरीन टेस्ट, औरंगी टाउन में नए NICU, पंजाब चौरंगी और FB एरिया में नए मेडिकल सेंटर्स का कयाम, हेल्थ केयर रिसर्च और डायबिटिक मैनेजमेंट स्किल्स के लिए ब्रिटिश मेडिकल जर्नल के साथ कोलैबोरेशन, एडवांस हेल्थ केयर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद, सेहत के हर शोबे में अवाम की खिदमत करने में अल खिदमत ने जिद्दोजहद जारी रखी। एजुकेशन, अल खिदमत के शोबा तालीम के तहत 97 मदारिस और 4 इकरा स्कूल में तकरीबन 6,000 तलबा को दीनी और दुनियावी तालीम मिल रही है पूरी। मुअल्लिमीन के लिए 5 रोजा ट्रेनिंग और कई वर्कशॉप्स, हिफ्ज़ो नाज़रा हो या दुनियावी तालीम। 2025 में भी हजारों बच्चों ने इम्तिहान दिए। 1174 स्टूडेंट्स को एकेडमिक स्कॉलरशिप्स का मिलना, यानी अब तक कुल 5,411 स्टूडेंट्स को 53 मिलियन के स्कॉलरशिप्स की तकसीम अल खिदमत के इस अज़्म की गवाह है कि किसी बच्चे की पढ़ाई ना रहे अधूरी। ऑर्फन आगोश, किफालत यतीम से रफाकत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी, जन्नत का हुसूल भी। अल खिदमत के ऑर्फन केयर प्रोग्राम के जरिए मुल्क भर में 30,000 से ज्यादा बच्चों की किफालत होती है। सेहत और तालीम हो या जिंदगी का कोई भी शोबा, इन यतीम बच्चों को हर सहूलत मिलती है। सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कंपटीशन, फ्री हेल्थ स्क्रीनिंग, ऑर्फन लीडरशिप प्रोग्राम हो या ईद की शॉपिंग और सेलिब्रेशन, हर मौके पर इनकी जिंदगी खुशियों में जीती है। और फिर ऐसे भी यतीम हैं जिनके सर पर छत अल खिदमत ने आगोश होम्स की सूरत में रखी। 100 से ज्यादा बच्चों को यहाँ बेहतरीन रिहाइश, तालीम के लिए बेहतरीन स्कूल, निसाबी और गैर निसाबी सरगर्मियों में भरपूर शिरकत, समर कैंप, रोजा कुशाई हो या ईद की शॉपिंग, गर्ज के बचपन का हर शौक पूरा होता है, हर ख्वाब को ताबीर मिलती है। वॉश, साफ पानी कुदरत की बड़ी नेमत है। जिनको मैसर है उनके लिए बड़ी रहमत है, और करोड़ों पाकिस्तानियों की जिंदगी में साफ पानी से महरूमी सबसे बड़ी जहमत है। अल खिदमत अपने वॉश प्रोग्राम, RO प्लांट्स, पंप्स, चिलर्स और वाटर वैन्स के जरिए 70,000 से ज्यादा खानदानों को साफ पानी की फराहमी मुमकिन बना रहा है। मोबाइल पब्लिक टॉयलेट और हाइजीन के हवाले से अवामी आगही को बढ़ा रहा है। 2025 में भी 5 नए वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट के जरिए कराची के मजीद इलाकों तक साफ पानी पहुंचाया जा रहा है। वर्ल्ड वाटर डे अवेयरनेस वॉक के जरिए पानी की अहमियत के हवाले से अवामी आगही बढ़ा रहा है। पसमानदा इलाकों में बोरिंग और सबमर्सिबल पंप्स हो या ADM मशीनों का 24 घंटे बिला तातुल पानी फराहम करना, अल खिदमत का वॉश प्रोग्राम जरूरतमंदों को पानी की महरूमी की जहमत से बचा रहा है। डिजास्टर,
زلزلہ ہو یا ہیٹ ویو، طوفان ہو یا سیلاب، پاکستان کے کسی کونے میں قدرتی آفات کا سامنا ہو یا فلسطین کے مظلوم مسلمانوں تک رسائی، الخدمت کے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے شعبے نے ہر موقع پر امداد پہنچائی۔ 2025 میں بھی کراچی کی اربن فلڈنگ ہو یا پنجاب کے سیلاب متاثرین، شہریوں کی جان و مال کا تحفظ کرتے سب سے پہلے الخدمت ہی نظر آئی۔ بھارت سے جنگ میں خطرات کے پیش نظر ایمرجنسی رسپانس سینٹر کی تشکیل، ٹکا کے ساتھ ایمرجنسی اینڈ رسپانس سینٹر پروگرام اور NDMA کے ساتھ مل کر بڑی تعداد میں ایڈ کا فلسطین کے مسلمانوں تک پہنچانا، عوام کے تعاون سے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی خدمت میں بھی الخدمت پیش نظر آئی۔ الخدمت اسلامک مائکرو فائنانس۔ الخدمت اسلامک مائکرو فائنانس نے بے روزگاری کو ناکامی نہیں بننے دیا۔ رزق حلال کے خواہش مند 162 بے روزگار اور پریشان حال لوگوں کو لاکھوں روپے تک کا بلا سود قرضہ فراہم کیا۔ کمیونٹی سروس اور الخدمت تو کمیونٹی سروسز کے شعبے کے تحت زندگی کے ہر شعبے میں جاری رہی۔ ہزاروں کی تعداد میں ضرورت مند شہریوں کو پیشنٹ بیڈ، آکسیجن سلنڈر، ویل چیئر اور میت بس کی سروس ملتی رہی۔ سردیوں میں ونٹر پیکج تو رمضان فوڈ ہب یعنی راشن پیکج کی صورت لاکھوں خاندانوں کے دسترخوان پر سحری اور افطاری پہنچتی رہی۔ سینٹرل جیل میں قیدیوں کی تعلیم اور امتحانی سرگرمی، وبائی امراض سے بچاؤ کے لیے اسپرے مہم اور قربانی فی سبیل اللہ کے ذریعے ضرورت مندوں کو قربانی کے گوشت کی تقسیم۔ اقلیتوں کی بات ہو تو دیوالی، کرسمس اور ایسٹر، ہر تہوار اکثریت ہو یا اقلیت، سب کی خوشیوں کا سبب میری الخدمت بنتی رہی۔ والنٹیئرز، دن ہو یا رات، ہر سرد و گرم موسم میں خدمت کے لیے رہے پر عزم۔ الخدمت کے والنٹیئرز سمر سوشل انٹرنشپ و میگا پلانٹیشن ڈرائیو میں سینکڑوں والنٹیئرز کا حصہ لینا، آرفن کے لیے عید شاپنگ اور ہیلتھ اسکریننگ کا اہتمام کرنا، اربن فلڈنگ میں ریلیف کے کاموں میں صف اول میں رہنا، پاک انڈیا وار کے دوران سول ڈیفنس کی ٹریننگ ہو یا ورلڈ واٹر ڈے پر واش کے ساتھ کلیبوریشن، رمضان میں راہگیروں کو افطار کراتے رہے، گرمیوں میں ہیٹ اسٹروک کیمپ لگاتے رہے، الخدمت کے والنٹیئرز بے لوث خدمت کرتے رہے۔ اسکل ڈیولپمنٹ، ملکی معیشت کی بدحالی اور گزرتے دنوں کے ساتھ نوجوانوں کی بڑھتی بے روزگاری بہت بڑا المیہ ہے۔ الخدمت کا اسکل ڈیولپمنٹ سینٹر ایسے نوجوانوں کی زندگی سنوارنے کا، ان کو اپنے پیروں پر کھڑا کرنے کا واحد ذریعہ ہے۔ موبائل ریپیئرنگ، ایڈوانس ٹیلرنگ، انڈسٹریل آٹومیشن جیسی فیلڈز میں سال 2025 میں بھی ہزاروں نوجوانوں کو ہنر سکھانا اور جو مالی طور پر کمزور ہیں انہیں آلات کی خریداری کے لیے بلا سود قرضے دینا۔ الخدمت کا اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام بے روزگار نوجوانوں کی تاریک زندگیوں میں امید کا دیا ہے۔ ابھی آپ نے ویڈیو میں بھی دیکھا کہ ہم نے کس طرح سے یتیموں کی اور جو مریض تھے ان کی خدمت کری، نوجوانوں کی خدمت کری، ہر طبقے میں جا کر کے ہم نے جن کے گھر میں پانی نہیں آتا وہاں پانی پہنچانے کی کوشش کی۔ یہ سارے کام ہم نے 2025 میں انجام دیے اور یہ الخدمت کا 49واں سال تھا۔ جب ہم داخل ہو رہے ہیں 2026 میں تو یہ ہمارا 50واں سال ہے، خدمت کے 50 سال۔ تو لہٰذا ہم چاہیں گے جن کو کسی نہ کسی حوالے سے کسی بھی سطح پہ مدد کی ضرورت ہوتی ہے، ان کو اگر آپ چاہتے ہیں کہ مدد پہنچے تو ہمارے ساتھ تعاون کیجیے، بحیثیت ڈونر کے تعاون کیجیے، بحیثیت والنٹیئر کے تعاون کیجیے، ہماری بات آگے پہنچانے میں ہمارے ساتھ تعاون کر سکتے ہیں تاکہ یہ کام ہمیشہ سر انجام دیا جا سکے۔ بہت شکریہ۔